खबर मुल्तान से है। इंडस्ट्रियल एस्टेट के करीब गैस के भरे कंटेनर में आग लग गई है। आग ने करीबी गोदामों को भी अपनी लपेट में ले लिया। रेस्क्यू ज़राए के कहना है कि ऑपरेशन जारी है। आग लगने से 20 अफराद जख्मी हुए। 10 से ज़ायद फायर ब्रिगेड की गाड़ियां आग बुझाने में मसरूफ है। आग पर काबू पाने के लिए इमदादी कार्रवाइयां भी जारी है। मुल्तान में यह वाक़या पेश आया। इंडस्ट्रियल एस्टेट के करीब गैस से भरे कंटेनर में आग लग गई है। आग ने करीबी गोदामों को भी अपनी लपेट में ले लिया। रेस्क्यू ज़राए के कहना है कि ऑपरेशन जारी है और आग लगने से 20 अफराद जख्मी हुए। 10 से ज़ायद फायर ब्रिगेड की गाड़ियां आग बुझाने में मसरूफ दिखाई दे रही हैं। आग पर काबू पाने के लिए इमदादी कार्रवाइयां जारी है। इंडस्ट्रियल एस्टेट के करीब गैस से भरे कंटेनर में आग लग गई है। आग ने करीबी गोदामों को भी अपनी लपेट में ले लिया है। ऑपरेशन जारी है और आग लगने से 20 अफराद जख्मी हुए, जबकि 10 से ज़ायद फायर ब्रिगेड की गाड़ियां आग बुझाने में मसरूफ हैं। आग पर काबू पाने के लिए इमदादी कार्रवाइयां जारी हैं। खबर यह है कि इंडस्ट्रियल एस्टेट के करीब गैस से भरे कंटेनर में आग लग गई है। आग ने करीबी गोदामों को अपनी लपेट में ले लिया है और ऑपरेशन जारी है। आग लगने से 20 अफराद जख्मी हुए। 10 से ज़ायद फायर ब्रिगेड की गाड़ियां आग बुझाने में मसरूफ हैं। आलमी मंजरनामे से खबर है कि हमास ने डोनाल्ड ट्रंप के गजा से बाहर फ़लस्तीनियों की नकल मुकानी के मंसूबे को मुस्तरद कर दिया। डोनाल्ड ट्रंप का गजा से फ़लस्तीनियों को बेघर करने का मंसूबा नाकाम बनाएंगे। अमरीकी इंतज़ामिया इन मंसूबों को रोके जो इसराइली मंसूबों का हिस्सा है। हमारा मुतालबा आज़ाद फ़लस्तीनी रियासत है जिसका दारुल हुकूमत बैतुल मुक़द्दस होगा। अरब और इस्लामी ममालिक फ़लस्तीनियों की नकल मकानी की तजवीज़ मुस्तरद करें। हमास का मुतालबा इसराइली वज़ीर आज़म का गजा से बाहर फ़लस्तीनियों की आबादकारी के लिए डोनाल्ड ट्रंप की तजवीज़ का खैर मकदम। हमास ने डोनाल्ड ट्रंप के गजा से बाहर फ़लस्तीनियों की नकल मकानी के मंसूबे को मुस्तरद कर दिया है। डोनाल्ड ट्रंप का गजा से फ़लस्तीनियों को बेघर करने का मंसूबा नाकाम बनाएंगे। अमरीकी इंतज़ामिया इन मंसूबों को रोके जो इसराइली मंसूबों का हिस्सा हैं। हमारा मुतालबा आज़ाद फ़लस्तीनी रियासत है जिसका दारुल हुकूमत बैतुल मुक़द्दस होगा। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने गजा की पट्टी में जारी तनाज़े के हल के लिए अरब ममालिक से ताउन की अपील कर दी है। कहा कि उर्दन, मिस्र और दीगर अरब ममालिक गजा मुतासरीन को अपने ममालिक में पनाह दें। उन्होंने गजा को डेमोलेशन साइट करार दे दिया है। सहाफ़ियों से बात करते हुए ट्रंप ने कहा है कि वो चाहते हैं कि उर्दन, मिस्र और दीगर अरब ममालिक मज़ीद फ़लस्तीनी पनाहगज़ीनों को अपने पास रखें ताकि गजा में बढ़ते हुए तनाज़ात का असर कम किया जा सके। ट्रंप ने यह भी कहा है कि उन्होंने उर्दन के शाह अब्दुल्ला रोम से फ़ोन पर बातचीत की है। मिस्र के सदर अब्दुल फताह अल सीसी से भी बात करने का इरादा रखते हैं। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक सदर ट्रंप ने इसराइल को 2000 पाउंड वज़नी बम फराहम करने का ऐलान कर दिया है। ट्रंप ने कहा है कि सदर बाइडेन की जानिब से लगाई गई पाबंदी उठा ली गई है। बम रिलीज कर दिए गए। इसराइल को तवील अरसे से इसका इंतजार था। यूक्रेनी सदर ने रूस के साथ अमन मुज़ाकरात के लिए इत्तेहादियों को ग्रीन सिग्नल दे दिया है। यूक्रेनी सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की का कहना है कि इत्तेहादियों को रूस के साथ मुमकिना अमन मुज़ाकरात के लिए तैयारी करनी चाहिए। खबर एजेंसी के मुताबिक सदर ज़ेलेंस्की का कहना है कि सिर्फ ऐसे मुज़ाकरात ही पायदार अमन कायम कर सकते हैं जिनमें यूक्रेन भी शामिल हो। राब्तों की मुख्तलिफ शक्लें हो सकती हैं जो मुनसफाना अमन का बाइस बने। हमें इस पर तवज्जो देनी चाहिए। सदर ज़ेलेंस्की ने मज़ीद ये भी कहा है कि रूस यूक्रेन जंग के खात्मे के लिए अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के इक़दाम की हिमायत करते हैं। सदर ट्रंप के पास इस सिलसिले में कामयाब होने का मौका है। उधर सूडान के इलाके दारफोर में सऊदी अस्पताल पर ड्रोन हमले में जाम बहक अफराद की तादाद 70 हो गई है। हमले में दर्जनों जख्मी हुए हैं। अरब मीडिया के मुताबिक ड्रोन हमले से अस्पताल के इमरजेंसी वार्ड को काफ़ी नुकसान पहुंचा। सऊदी अरब की जानिब से मगरबी सूडान के अस्पताल पर हमले की मजम्मत की गई है। सऊदी हुकूमत ने मुसल्लह ग्रोहों से शहरियों को निशाना बनाने से गुरेज करने का मुतालबा किया। WHO की डायरेक्टर का यह कहना है कि हमले के वक्त अस्पताल ज़ेरे निगहदाश्त मरीजों से भरा हुआ था। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक अस्पताल पर किस ग्रुप ने हमला किया ताहाल मालूम नहीं हो सका। सूडानी फौज अप्रैल 2023 से रैपिड रिस्पॉन्स फोर्सेस नामी मुसल्लह फौजी ग्रुप्स के खिलाफ जंग लड़ रही है। अफगानिस्तान और ईरान के दरमियान सफारती मुहाज़ पर पेशरफ। ईरानी वज़ीर ख़ारजा का 8 साल बाद दौराए अफगानिस्तान। 35 लाख अफगान महाजरीन की वतन वापसी के इकदाम कर रहे हैं। ईरानी वज़ीर ख़ारजा दोनों ममालिक में पानी के मसाइल पर भी तबादला ख्याल। दरियाए
ہلمند کے پانی سے متعلق معاہدے پر عمل کو یقینی بنانے پر زور دیا گیا۔ افغانیوں کو ایران میں پھانسی دینے سے ہمارے لوگوں میں اشتعال پیدا ہوتا ہے۔ خبر یہ ہے کہ افغانستان اور ایران کے درمیان سفارتی محاذ پر پیش رفت سامنے آئی ہے۔ ایرانی وزیر خارجہ کا 8 سال بعد دورہ افغانستان۔ 35 لاکھ افغان مہاجرین کی وطن واپسی کے اقدامات کر رہے ہیں ایرانی وزیر خارجہ۔ جنوب مشرقی نائجیریا کی ریاست اینوگو میں ایک اور آئل ٹینکر حادثے کا شکار ہو چکا ہے۔ 18 افراد ہلاک ہو گئے ہیں۔ خبر ایجنسی کی رپورٹ کے مطابق آئل ٹینکر کے بریک فیل ہونے کے باعث ڈرائیور کنٹرول کھو بیٹھا، جس کے باعث ٹینکر ہائی وے پر چلتی دیگر گاڑیوں سے ٹکرایا، جس سے دھماکہ ہوا۔ حادثے میں بچ جانے والے 10 افراد کو مختلف نوعیت کی چوٹیں لگی ہیں۔ افریقی ملک نائجیریا میں آئل ٹینکر حادثات معمول بن چکے ہیں۔ گزشتہ ہفتے شمالی نائجیریا میں آئل ٹینکر دھماکے میں تقریباً 100 افراد ہلاک ہو گئے تھے۔ فرانس میں طوفان ہرمینیا اور سیلاب سے تباہی جاری ہے۔ سڑکیں اور گاڑیاں بہہ گئیں۔ مغربی فرانس میں سیلابی پانی گھروں میں داخل ہو گئے۔ ساحل پر سمندری لہریں بپھرنے لگی ہیں۔ فرانس سے متعدد علاقوں میں اورنج الرٹ جاری کر دیا گیا ہے۔ فرانس میں طوفان ہرمینیا اور سیلاب سے تباہی، سڑکیں اور گاڑیاں بہہ گئیں۔ مغربی فرانس میں سیلابی پانی گھروں میں داخل، ساحل پر سمندری لہریں بپھرنے لگیں۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ ترجمان حکومتی مذاکراتی کمیٹی عرفان صدیقی یہ کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی مذاکرات کے نام پر سرکس اور تماشا لگا رہی ہے۔ مذاکراتی کمیٹی میں ایک بار بھی مطالبہ نہیں کیا گیا کہ اگر کمیشن نہ بنا تو چوتھی نشست میں نہیں بیٹھیں گے۔ پروگرام ٹونائٹ ود سمر عباس میں گفتگو کرتے ہوئے عرفان صدیقی کا یہ کہنا تھا، پی ٹی آئی 7 روز کا بہانہ بنا کر مذاکرات نہیں کرنا چاہتی۔ پی ٹی آئی کے مطالبات پر جواب مذاکرات میں ہی دیں گے۔ ہو سکتا ہے کہ ہمارا جواب پی ٹی آئی کی خواہشات کے مطابق ہو۔ اگر پی ٹی آئی دوبارہ سڑک پر آنا چاہتی ہے تو آئے، ہم بھی ان سے آئین اور قانون کے مطابق نپٹیں گے۔ 7 ڈیز کا بہانہ کر کے یا کسی اور وجہ سے وہ مذاکرات کو جاری نہیں رکھنا چاہتے۔ اسپیکر صاحب کو انہوں نے ابھی تک فارملی اپنے فیصلے سے آگاہ نہیں کیا۔ ہر روز صبح ایک موقف ہوتا ہے، شام ایک موقف ہوتا ہے، اور جو پارٹی کے لوگ ہیں یعنی کہ کمیٹی کے لوگ ہیں ان کی باتیں کم آتی ہیں۔ جو کمیٹی سے باہر کے لوگ ہیں ان کے موقف مسلسل آ رہے ہیں۔ انہوں نے 3 میٹنگز کے دوران اور آخری میٹنگ میں بھی یہ نہیں کہا ہرگز کہ اگر آپ جوڈیشل کمیشن کا اعلان نہیں کریں گے تو ہم چوتھی میٹنگ میں نہیں آئیں گے۔ اگر وہ یہ بات کہتے تو ہم وہ اعلامیہ میں ڈلوا دیتے۔ یہ ایک نان سیریس سا ایٹیٹیوڈ ہے، تماشا سا بنا دیا ہے انہوں نے، سرکس کا رنگ دے دیا ہے اس سنجیدہ مشق کو۔ سابق وفاقی وزیر فواد چودھری کہتے ہیں کہ مارچ میں اپوزیشن اتحاد کے ساتھ پی ٹی آئی دوبارہ سڑکوں پر ہوگی۔ جنید اکبر کو پی ٹی آئی خیبر پختونخوا کا صدر بنایا گیا۔ جنید اکبر کا پہلا امتحان دھاندلی زدہ انتخابات کے خلاف احتجاج ہوگا۔ دیکھنا ہوگا کہ وہ بڑا اجتماع کرنے میں کامیاب ہوتے ہیں یا نہیں۔ پروگرام ٹونائٹ ود سمر عباس میں گفتگو کرتے ہوئے فواد چودھری کا یہ بھی کہنا تھا کہ پی ٹی آئی 28 جنوری کی میٹنگ کا انتظار کر لیتی تو بہتر تھا، لیکن حکومت بھی ایک ملاقات نہیں کرا سکی۔ پیکا قانون کے حوالے سے فواد چودھری نے کہا ہے کہ ٹارگٹ صحافی اور پی ٹی آئی ہے۔ اسٹیٹ پاور کی طرف واپس جائیں گے اور امید یہ ہے کہ اس بار یہ ذرا وائڈ ہوگی، اس میں اور جماعتیں بھی شامل ہوں گی اور جو ایک گرینڈ پولیٹیکل الائنس بنانے کی طرف جو بڑھ رہی ہے پارٹی، اس کو بنا کے اور پھر میرا یہ خیال ہے کہ مارچ تک جو ہے وہ ڈی چوک دوبارہ منزل ہو۔ ابھی پتہ چل جائے گا 8 فروری کو جو پہلا پشاور کو مرکز بنایا گیا ہے 8 فروری کا بلیک ڈے منانے کے لیے، تو جنید اکبر وہاں پہ کیسا پرفارمنس دیتے ہیں اور بہت لوگوں کو امیدیں ہیں ان سے کہ وہ بڑا اچھا پرفارم کریں گے۔ پیکا کا لاء 2016 میں پی ایم ایل این لے کے آئی تھی۔ پی ٹی آئی کے دور میں یہ کیا گیا کہ اس کی جو یہ بیلیبل تھے ان کو نان بیلیبل فروغ نسیم صاحب کی خواہش کے اوپر وہ نان بیلیبل ہو گئے۔ اب یہ آ کے اس میں جو ہے وہ مزید امینڈمنٹ کر کے یہ اس کو سزائیں جو ہے کر رہے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں اور میں اس وقت بھی یہ سمجھتا تھا کہ کبھی بھی جو میڈیا کے لاز ہیں ان کو کرمنل لا نہیں ہونا چاہیے، وہ سول لا ہونا چاہیے۔